बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड। सफेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, सबसे पहले तो आप ये चेक करें कि आज जो मेरी आवाज़ है, वॉइस है, वो बिल्कुल क्लियर है, आपको सही समझ आ रही है। और दूसरा, आप अपना वॉल्यूम जो है पूरा ओपन किया करें ताकि आपको भी प्रॉब्लम ना हो। और वीडियो पूरी देखा करें जनाब, ताकि आपके सारे पॉइंट क्लियर हो जाएं। सबसे पहले हम बात करेंगे जनाब, ये जो पाकिस्तान का एक नया डिपार्टमेंट बना है, पंजाब इन्फोर्समेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी। इसमें जनाब ये इन्फोर्समेंट ऑफिसर और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के ऊपर अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 20 जुलाई है। आज 17 हो चुकी है, 3 दिन बाकी हैं। और इसको पंजाब गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाके अप्लाई करना है, पीपीएससी टेस्ट लेगा। इसके अलावा जनाब, इस डिपार्टमेंट के अंदर जो है सीटें नहीं आ रही हैं एसडीओ की। सीनियर एसडीओ जो है, आपको पता है कि सब डिविजनल इन्फोर्समेंट ऑफिसर है। तो उसमें जनाब ग्रेड 16 दिया जाएगा, बाद में 17, और पहले दिन से ये रेगुलर जॉब है। ये जितने भी यहाँ पे बनेंगे जनाब, पॉइंट बनेंगे पीरा के हर डिस्ट्रिक्ट में, उसका इंचार्ज होगा। इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर, इन्फोर्समेंट ऑफिसर, ये उनके अंडर काम करेंगे। मजे की बात यह है कि ये सिविलियन जॉब है और इसमें तमाम लोग एलिजिबल हैं। आप जनाब, इसमें फिजिकल मेजरमेंट नहीं है, मास्टर डिग्री किसी भी सब्जेक्ट में मौजूद हो और आप एलिजिबल हैं। ठीक हो गया जनाब। तो जैसे कि कल मैंने जो आपको यहाँ पे बताया था कि सर इम्तियाज शायद का जनाब एक पोस्ट हमने शेयर की थी, यहाँ पे लगाई थी कि उसके मुताबिक ये सीटें आ रही हैं जनाब। यहाँ पे मैं जनाब उसको दोबारा दिखा देता हूँ आप सबको। यहाँ पे पता नहीं शो नहीं हो रही, क्या मसला आ रहा है, या डिलीट हो गई है पता नहीं। अच्छा जी, तो उसमें जनाब तमाम लोग जो है उसके ऊपर एलिजिबल थे और तमाम लोग जो है अप्लाई कर सकते थे आराम से। तो खैर, वो बहुत अच्छी जॉब है। ये जॉब मैंने कन्फर्म कर लिया जनाब कि सब डिविजनल इन्फोर्समेंट ऑफिसर की जो जॉब है वो जनाब इंशाल्लाह ताला अगले संडे तक आ जाएंगी। पीपीएससी को रेगुलेशन वसूल हो चुकी है, कोई एतराज ना लगा तो अगले संडे तक आ जाएंगी। ये कंफर्मेशन मैंने अपने एकेडमी के स्टूडेंट जो कि इन्फोर्समेंट ऑफिसर लगा हुआ है और जिनकी पासिंग आउट भी हो गई है, उनसे कंफर्म की थी रात को। ठीक है, तो जनाब बहरहाल मेहनत करें। कहने का मतलब ये होता है कि आप मेहनत करें, अभी से टारगेट बनाएं। ये फौज जल्दी होगी, कंप्लीट होगी, तो आपने भी ऐसे करना है। इसके अलावा डाटा एंट्री ऑपरेटर का यहाँ पे टेस्ट आया कल, तो इसके ऊपर थोड़ी सी मालूमात मैं दे दूं कि या तो आपके पास आईसीएस हो या फिर आपके पास जो है हायर सेकेंडरी सर्टिफिकेट का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आईसीएस भी हो तो भी आपको 1 साल का तजर्बा और 1 साल का जो है कंप्यूटर सर्टिफिकेट लाजमी चाहिए। ये जितने भी लोग शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं, याद रखिएगा, ये जनाब इनके पास ये दोनों चीज़ों इनके पास दोनों चीज़ों का होना ज़रूरी है। अगर आपके पास ये नहीं होगी जनाब, तो फिर आप जनाब कामयाब नहीं हो सकेंगे। लिहाजा ये चीज़ जो है बहुत अहम है और आपको जो है ये कंप्लीट करनी चाहिए और आपके पास ये चीज़ें ज़रूरी होनी चाहिए। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट और एक्सपीरियंस भी रेलिवेंट होना चाहिए, डाटा इंटरप्रेटर का ही होना चाहिए। तो ये जनाब इंशाल्लाह ताला इसके ऊपर चंद लोग ही इसके ऊपर पूरा उतरेंगे, इनके मेयार के ऊपर पर ये चीज़ होनी चाहिए। और हमारी एकेडमी के तमाम वो स्टूडेंट ऑलमोस्ट जो है 30+ में लोग जो है ये टेस्ट पास करने में कामयाब हुए हैं। हमने टाइपिंग को प्रोफिशिएंसी टेस्ट बना दिया है। सिर्फ हमारी एकेडमी के स्टूडेंट ही मुझसे रब्ता करें जनाब, जो आउटसाइडर हैं, यानी जिन्होंने किसी और एकेडमी से तैयारी की हुई है, उनको हम ऐड नहीं करेंगे ग्रुप में। टाइपिंग टिप्स और प्रोफिशिएंसी के मतलब हम लेक्चर भी देंगे और उसमें आपको फुल तैयारी करवाएंगे। यानी आपका जो अगला मरहला है वो बहुत अहम है और वो है जनाब टाइपिंग और प्रोफिशिएंसी टेस्ट। और टाइपिंग मदे की बात यह कि 45 वर्ड पर मिनट मांगी और ये टेस्ट पास करना बहुत मुश्किल काम हो जाएगा। बहरहाल ये कम मांगनी चाहिए थी, लेकिन जो डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट है उन्होंने वही मांगी है। कोई बात नहीं जनाब, काफ़ी लोग ऐसे हैं जिनकी 70+ में भी चली जाती है, तो ज़रूरी नहीं है कि जनाब वो भी इंसान है। तो बहरहाल इसकी टाइपिंग जो है अगस्त के मिड के बाद स्टार्ट हो जाएगी। आप लोग अपनी मेहनत, अपनी जो एक आपका नाम है, आपको एक अपॉर्चुनिटी मिली है, आप इसके ज़रूर जो है अवेल करें। ठीक है, पीपीएससी की जानिब से आज सुबह सवेरे जो है 2 टेस्ट का रिजल्ट दिया गया है, बाकी का नहीं दिया गया, लेकिन शाम तक इंशाल्लाह फाइनल रिजल्ट भी कुछ आएंगे और इसी तरह जनाब फाइनल रिजल्ट के साथ साथ जो है बाकी रिजल्ट भी आएंगे। इसके अलावा आप जानते हैं जनाब कि डिप्टी सुप्रीडेंट जेल हो गया, असिस्टेंट सुप्रीडेंट जेल हो गया, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हो गया, और भी बहुत सी पोस्टें हैं जिनके रिजल्ट जो है अभी आने हैं, पीपीएससी ने देने हैं और नई ऐड भी आनी है जनाब। तो तमाम वो लोग जो इस चीज़ का वेट कर रहे हैं, इंतज़ार में हैं, तो और बहुत से लोग जो पूछ रहे थे कि सर आपका नेक्स्ट टेस्ट सेशन कब स्टार्ट होगा, तो मैं उनको जनाब ये बता दूं कि हमारी एकेडमी का जनाब 9th बेस्ट टेस्ट सेशन जो कि 20 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, 20 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक, 31 अगस्त तक जाएगा जनाब।
1 مہینہ اور 10 دن کا. 1 مہینہ 10 دن کے اندر ہم آپ کو کیا کیا کروائیں گے. سب سے پہلے تو یہ کتاب آپ دیکھ لیں جناب. یہ سر امتیاز شہد کا نیا ایڈیشن آ چکا ہے جناب. یہ کتاب اس کے اندر 104 ایڈیشن ہے اور 191 ماڈل پیپر ہے. 191 ماڈل پیپر کے ساتھ ساتھ جناب آپ نے یاد رکھنا ہے کہ 2 پیپر جناب 13 جولائی کو جو ہوئے تھے 2 وہ بھی اس میں ایڈ ہوں گے. ڈیلی 6 ماڈل پیپر ہوں گے. یہ 6 اس لیے کہ ہیں تاکہ آپ اچھی طرح تیاری کر سکیں. کبھی کبھی ہم 10 بھی شیئر کرتے تھے, 8 بھی شیئر کرتے تھے, تو لہٰذا یہ 6 ہوں گے, تو لہٰذا آپ آرام سے اچھی طرح تیاری کر سکیں گے اور آپ ایزلی جو ہے نا اس کتاب کو ختم کر سکتے ہیں. یہ کتاب ہماری 20 اگست تک ختم ہو جائے گی. اس کے بعد ہمارے سبجیکٹ ریلیٹڈ ورلڈ جی کے 3,000 MCQ کی 2 فائلوں کا ٹیسٹ ہوگا, کمپیوٹر کا ٹیسٹ ہوگا. یہ پوری ایک فائل ملے گی, صرف سبجیکٹ ریلیٹڈ ہوگا. اسلامک اسٹڈی, اردو, انگلش, پاک اسٹڈی اور سائنس. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ اس پیپر کے اندر جناب ایک چیز ہم نے بڑی اچھی دیکھی ہے کہ کرنٹ افیئر جو ہے, کرنٹ افیئر جناب پی پی ایس سی نے جو کرنٹ افیئر کے ٹیسٹ لیے ہیں, وہ جناب اس بار انہوں نے جو ہے کرنٹ افیئر کے جو ٹیسٹ لیے ہیں وہ تھوڑے سے زیادہ تھے. تو لہٰذا تمام لوگ یہ بات نوٹ فرما لیں کہ کرنٹ افیئر ہم 2024 کے 6 مہینے کے ایک لیں گے, 6 مہینے کے اگلے لیں گے, پھر 2024-25 کے لیں گے اور 2025 کے 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر کے لیں گے. ایک بات بہت ہی اس میں اہم ہے. اہم کیا چیز ہے اس میں؟ اہم یہ چیز ہے جناب, میں نے یہاں پہ ایک نوٹ لکھا ہے اور آپ اس کو دیکھیں. ان ایچ ٹیسٹ ماڈل پیپر پلس سبجیکٹ مٹیریل آلسو شیئر اینڈ پلس 10 لیکچر. اس میں بہت اہم بات یہ ہے کہ جناب اس کے اندر ہم جو ہے ہر ٹیسٹ میں یہ جو 6 ماڈل پیپر آئیں گے اس کے ساتھ کچھ سبجیکٹ مٹیریل بھی شیئر کیا جائے. لائک دیٹ, جیسے آپ کو جو ہے ایک نیٹو فورس ہے یا یو این او ہے یا جس طرح سارک ہے, اس کا ایک پورا مٹیریل شیئر کر دیا جائے گا, پورا نوٹ اردو انگلش ملا کے, تاکہ آپ کے ماڈل پیپر کے ساتھ ساتھ آپ کی سبجیکٹو تیاری بھی اچھی طرح ہو سکے. ایک بات یہ کہ یہ جو سورس ہوگا ہمارا, یہ ہم سورس لیں گے جناب اقرا امتیاز کی بک سے اور ورلڈ جنرل نالج جی کے بائی کاروان پبلشر احمد نجیب کی بک سے. یہ دونوں کتابوں کو انسرٹ کیا جائے گا اور اس میں بہت اہم اہم ٹاپک جو ہے ڈیلی, مطلب یہ نہیں اگر ایک دن, اب 20 جولائی سے لے کر 31 اگست تک ڈیلی شیئر کیے جائیں گے یہ مطلب سبجیکٹ وائز مٹیریل. اس کے علاوہ ہم اس کے اندر 10 لیکچر بھی دیں گے. لیکچر کس چیز کے اوپر ہوں گے؟ پاکستان کے میپ کے اوپر ہوں گے, پاکستان کی باؤنڈری لائن کے اوپر ہوں گے, پاکستان کے ریورز, پاکستان کی ماؤنٹین رینجز, پاکستان 1947 سے 2025 تک تمام امپورٹنٹ ٹاپکس اور کیا کیا پوچھا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ ورلڈ میپ کے اوپر لیکچر ہوں گے. میتھ کا لیکچر, میتھ کے جو ہے آپ کو 22 لیکچر دیے جائیں گے جو کہ ریکارڈڈ ہوں گے, آپ کو ڈیلی ایک شیئر کر دیا جائے گا. تو اب آپ یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد صرف 3,000 فیس رکھی ہے, کیونکہ اس میں لیکچر بھی ہیں, اس میں سبجیکٹ مٹیریل بھی ہے, یہ ساری چیزیں آپ خود بھی کر سکتے ہیں. لیکن جب آپ کسی اکیڈمی کے ساتھ ہوتے ہیں تو آپ کے اندر ایک ریگولیرٹی آتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جناب میرے فلاں بندہ میرے گروپ میں ایڈ ہے اور وہ جناب میرا جاننے والا ہے یا میرا کلاس فیلو ہے, میں نے اس بندے سے زیادہ نمبر لینے ہیں. آپ کا مقابلہ, آپ کا کمپٹیشن, آپ کی موٹیویشن اسی ٹیسٹ سے سٹارٹ ہو جاتی ہے. اور پھر جناب اب دیکھیں یہ جو رزلٹ آئے ہیں جناب, میں اس کی پوسٹیں آج بنوا رہا ہوں تو شیئر کروں گا. اس ٹیسٹ کے اندر 540 ہیں, 540 میں سے تقریباً 35-40 لوگ میری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ کس طرح لوگوں نے محنت کی ہے اور الحمدللہ لوگ جو ہے بہت زیادہ ریلائے کرتے ہیں اور لوگ جو ہے اس چیز کو پسند کرتے ہیں اور لوگ کامیاب بھی ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ کل جناب فرائیڈے, اور فرائیڈے والے دن ہماری اکیڈمی کا فری ٹیسٹ ہوتا ہے 100 MCQs کا. تو کل یہ ہمارا واٹس ایپ چینل کا لنک ہے, اس کو آپ فالو کر لیں. یہ نیچے جناب آپ اس کو فالو کر لیں گے تو آپ کو مل جائے گا. اس کے علاوہ اس کو جوائن کرنے کے لیے اس کی رجسٹریشن چل رہی ہے, 20 سے شروع ہوگی, 19 کو شام تک یہ رجسٹریشن ختم ہو جائے گی. 20 سے پہلا ٹیسٹ ہوگا, 19 جولائی کو مٹیریل آپ کے گروپ میں آ جائے گا اور اسی ساتھ چلتا جائے گا. ہم سٹارٹ کریں گے جناب 2019 سے یا 2024 سے سٹارٹ کر کے پیچھے لے آئیں گے, 2025 کے اینڈ پہ لیں گے, کیونکہ 2025 کے مزید جو ایڈ ہو جائیں گے اس کے بعد کٹھے لیں گے. ٹھیک ہو گیا, اور اس کا طریقہ کار بھی جناب نیچے ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے, آپ جوائن کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ جناب, بہت شکریہ آپ کے تعاون کا, آپ کے ریلیونسی کا جناب, کہ آپ جو ہے ہماری اکیڈمی کے اوپر بہت زیادہ اعتماد رکھتے ہیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم آپ کو ویلیبل انفارمیشن پرووائڈ کرتے رہیں گے اور اس طرح کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ. اور اس کے علاوہ پی پی ایس سی کی تمام وہ اپڈیٹ جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, آپ ان کے ساتھ بہت زیادہ محدود ہوتے ہیں, اور ہماری اتھینٹک خبر ہوتی ہے 19-20 کے فرق سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی, تب تک انہیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.